जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। मैंने कहा कोई मुस्लिम भाई पीछे बैठे हैं माजिद अली के नाम से। अरे वही है, वो 5 मिनट गाली दिया उसने। गाली दिया सर? फिर कोई मोहम्मद को भी दो चार गालियां हो जाए, अगर वो इधर मेरे होते हुए गाली देंगे तो फिर मैं तो रिवर्स देखो में आप बात कर लो। मोहम्मद साहब को निकाल दूंगा। देख लें, अगर वो गाली दिलवाना चाहते हैं अपने नबी को तो आ जाए, नहीं दिलवाना चाहते तो फिर अच्छे तरीके से बात कर लें। भाग गए कि नहीं ये लो, भागे? ले लेते हैं। मैं दे लेता हूँ आगे। जी माजिद साहब, सर गाली ध्यान से निकालिएगा, मोहम्मद को दूंगा फिर। क्रिश्चियन भाई, मैं आपको गाली नहीं दूंगा, मैं सिर्फ साहिल को गाली दूंगा। आप साहिल को भी क्योंकि गाली देंगे तो मैं आपको मोहम्मद को गाली दूंगा। आप साहिल से करोड़ दफा अच्छे हो, बेहतर हो, क्योंकि आप अपना असली चेहरा दिखाते हो। साहिल मुनाफिक इंसान है, वो अपना असली चेहरा नहीं, अपना असली रूप नहीं किसी को दिखाता। मुनाफिक किसे कहते हैं? मुनाफिक साहिल इतना बड़ा मलून है, अपना चेहरा ही नहीं दिखा रहा किसी को, कोई बात नहीं, अपना मुनाफिक किसे कहते असलियत। हैं? मुनाफिक आपके साथ पास बैठा है नीडी डीपी वाला। ठीक है, लेकिन उसकी डेफिनेशन देना, मुझे पता लगे कि किस तरह से मुनाफिक है। डेफिनेशन क्या मुनाफिक की? कड़वी शक्ल वाला। माजिद भाई, कड़वी शक्ल वाला जो हो वो मुनाफिक होता है, राइट? नहीं, वो अपनी असलियत क्यों नहीं बता रहा कि मैं इस तरह का हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं शराब पीता हूँ, मैं एक्स मुस्लिम औरतों के साथ रात भर रंगीन रातें गुजारता हूँ। अपनी असलियत बता ही नहीं रहा वो। ओके, तो जो बंदा नॉन मुस्लिम लड़कियों के साथ रात भर रंगीनी गुजारे वो मुनाफिक होता है? नहीं ना, वो बताए भी तरह रात शराबे पीता है, चले, मैं जिना पूछ रहा करता हूँ है। सर, मैं पूछ रहा हूँ आपसे, जो बंदा नॉन मुस्लिम लड़कियों के साथ रातें गुजारे वो मुनाफिक होता है? मुसलमानों को कत्ल भी करवाता है, बंदे रखे हुए हैं इसने सर मुसलमानों को कत्ल करवाने के लिए। ओके, तो सर आपके मोहम्मद भी तो ऐसे ही करते थे ना, वो रातें गुजारते थे ना नॉन मुस्लिम लड़कियों के साथ। नहीं, वो एक्स मुस्लिम रब्बानी के साथ, एक्स मुस्लिम एंजल के साथ। तुम नहीं, लोग वो गुस्सा कर आपने, जाते हो। अच्छा आपको पता है इस बात पे कि अगर आप इस तरह का ब्लेम उठाएंगे तो आपके नबी ने कहा कि आपको 4 गवाह देने हैं ऐसे कि वो देखें कि साहिल का केला जो है वो लड़की के प्राइवेट पार्ट के अंदर ऐसे गया हो जैसे सुरमेदानी की डंडी सुरमेदानी में गई होती है, और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो शरिया के मुताबिक आपको सोल हंटर पड़ेंगे। पता है ना आपको इस बात का? अब आपने ब्लेम उठाया है, अब चूंकि आपने ब्लेम दिया है, और अगर आप मुसलमान हैं वाकई में और मुनाफिक नहीं है, और अगर आप खुद मुनाफिक नहीं है, तो अब आप इसको साबित करना पड़ेगा 4 गवाहों से जिन्होंने अपनी आंखों से देखा हो। और अगर आप नहीं साबित कर सके तो जाके अपनी बॉडी पे खुद सोहंटर मार दें, वरना अपने आप को मुनाफिक कह दें, क्योंकि ये तो मुनाफिकत वाली बात की है आपने, क्योंकि आपने मैं अपनी तो आंखों से भाई देखा नहीं, 4 गवाह आपके पास है नहीं, तो ये तो मुनाफिकत वाली बात तो आप कर गए हैं भाई, साहिल मैंने तो नहीं। मैंने तो खाई है, मैं जेल भी गया हूँ। साहिल जेल गया, पहले मुझे ये बताएं। नहीं, उसको मैंने जेल तो जाने की जेल भी जरूरत नहीं है, काटी है। जब तक उसके ऊपर कोई जुर्म साबित नहीं होगा वो जेल जा नहीं सकता। मैंने साबित 100 आपने से करना ज्यादा है। खाए देखिए, हैं। अब आपने एक क्लेम रखा है, अब आपको उसको साबित करना है, वरना आप मुनाफिक हैं भाई, जहन्नम के निचले दर्जे में चलेंगे। नहीं, वो तुम तो अपनी असलियत बता देते हो, अपना असली चेहरा दिखाते हो तुम। फिर भी मुझे पता है, मसीह लेकिन बिरादरी जो वाले मैंने फिर भी बात अच्छे की होते है हैं। आपने उसका आंसर नहीं दिया मुझे। तो वो अपना असली चेहरा, अपनी असली मैं रूप भाई वो, दिखा देना। हेलो भाई, अच्छा लिसन, बन के क्यों रहता आपने है तुम्हारी आपने तरह? अभी आपने अभी मेरी बात का जवाब नहीं दिया। आपने जो ब्लेम लगाया है उस ब्लेम से आप झूठे साबित होते हैं, क्योंकि यार आपने ना भाई, अपनी आंखों से देखा मेरी बात ना सुनो, आपने मेरी किया। अब बात आप सुनो। मुझे उसका सबूत दे देना सर। तुम भी भाई अच्छे अखलाक वाले हो, अच्छे खानदान से ताल्लुक रखते हो। वो अपना असली अगर पिछवाड़ा पिछवाड़ा लगा हुआ है, सीधी तरह गालियां देने पे उतर आया करे ना। गालियां क्यों नहीं सर देता फिर देखें, वो? बात सुने ना, बात सुने। आपके नबी में भी छुपी छुपी गालियां दी थी ना, वो नबी की अमल को पूरा कर रहा है। नहीं, आप अपने सब्सक्राइबर बनाने के लिए चैनल पे आ जाते हैं, उसका साथ तो देती हैं गलत इंसान का। वो गलत है, 100% गलत है। तो यार कोई वो बात एक नहीं ना, गलत सो इंसान मैं, है। सर मैं वो मोहम्मद से बहुत अच्छा है ना, तो मैंने जब मोहम्मद को छोड़ा तो कुछ मोहम्मद से मिलता जुलता बंदा ही पकड़ना था ना मैंने। अच्छा अच्छा, ये मिलता है, इसकी शक्ल देखो, शक्ल अल- मुंह इसका मैं फूला कहता हूँ हुआ जी, है। वल्लाह हबीबी, हमारे प्यारे नबी आका दो जहां सरवरे कायनात से बहुत अच्छी शक्ल है इनकी।
इसके मुंह का 10 किलो वजन इसके मुंह का ही होगा, मैं अंदाजन बता सकता हूँ। सर 10 जी, अब किलो मैं वही वजन बता रहा हूँ सर, हमारे नबी के मुंह का भी 11 किलो वजन तो कहीं भी नहीं गया। 150 किलो इसके इंसान का वजन है, 150 किलो। 150 किलो नहीं यार, 150 किलो वजन, चलो यार ठीक है, आप कहते तो मान लेता हूँ यार, फिर तो आपको मजीद डरना चाहिए सर। अगर आपके पास से भी गुजर गए तो हवा से आपने उड़ के फड़क के मर जाना। नहीं, 7 फुट इसका कद है, अकल इसको है नहीं। मुझे मजीद मजीद कहता है, नाम इसको सही लेना नहीं आता। मेरे 2 दांत भी नहीं टूटे हुए एडम। अच्छा तो लेकिन साहिल साहब 7 फुट आपका कद है, 150 किलो आपका वजन है, और 2 दांत भी टूटे हुए, और 10 किलो का आपका चेहरा है सिर्फ। तो भाई अगर इतना सारा कुछ आपको पता है, तो जो उनकी थैली है उसका वजन कितना है ये भी बता दें। मुझे आपका भी पता। आपके जो आप जहाँ बैठे हो, आपकी पीछे वाली दीवार का कलर ग्रीन कलर की दीवार है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने स्पेशल ग्रीन किया था, उसके ऊपर कलमा तैयबा भी लिखा हुआ है, राइट। नहीं, तुम अपने यस्सु का कलमा लिखो ना। तुम क्यों लिख रहे हो? तुम मुनाफिक बन रहे हो। क्योंकि तुम्हारा मुझे, यस्सु तुमसे नाराज हो जब जाएगा ना। मुझे जब मैंने कलमा लिखा, मैंने सर ग्रीन कलर की दीवार पे कलमा लिखा होगा मैंने। नहीं, ये एक मसीह था, वो रास्ते में उसको बंदे मौलवियों ने पकड़ लिया। वो उसने कहा, पिस्तौल रखी, उसने कहा कि हमारे नबी का कलमा पढ़ो। उसने कहा ना, जाओ जो कर लो, मैं अपने यस्सु का कलमा पढ़ूंगा। हम्म उसने गोली खा ली बाजू के ऊपर। हम्म लेकिन उसने ये नहीं कहा, लेकिन तुम तो मसीह हो के बगैरती कर रहे हो ना फिर। लेकिन माजिद, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इस्लाम, अगर यही मुसलमान होता, उसके ऊपर बंदूक रखी जाती, तो कुरान कहता है ना कि अगर तुम्हारी जान पे लाला आया हो, तुम मोहम्मद को गाली भी निकाल सकते हो, राइट। तो इसका मतलब है कि हर मुसलमान बाय डिफॉल्ट मुनाफिक होता है, और हर मसीही बाय डिफॉल्ट सच ही बोलेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे जान भी उसकी कट जाए, राइट। तो तुमने उस दिन कलमा पढ़ा, तुम ये नहीं कह सकते मैं अपने यस्सु का कलमा पढ़ूंगा? लेकिन तुम फिर बात जो ईमान। मैंने बात की है, आपने वो सुनी है मैंने क्या कहा है अभी? मैं वहां पे भी हाँ, जाता हूँ, मैंने लेकिन सुनी है। आप हर स्टेटमेंट के बाद बात बदल लेते हैं ना। तो इसका मतलब है कि बाय डिफॉल्ट हर मुसलमान जो है वो मुनाफिक हुआ ना। नहीं सर, वो मुनाफिक क्यों कर रहा है? अपना असली चेहरा दिखा दे लोगों नहीं, को। असली चेहरे की बात नहीं हो रही, मुनाफिकत मुख्तलिफ तरह की होती है ना, चेहरों की मुनाफिकत भी होती है और बातों की मुनाफिकत भी होती है। तो अगर पिस्तौल रखी जाए आपके कंधे के ऊपर, आपके सर के ऊपर, और आपको कहा जाए कि कलमा पढ़ दें यसु का, तो आप पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि कुरान आपको इस चीज की इजाजत देता है। कुरान चैप्टर नंबर 3 आपको इजाजत देता है कि अगर मौत पर आ जाए, मौत बंद पड़ा है आपके ऊपर, तो आप मोहम्मद को, एक बंदे ने इवन मोहम्मद को गाली दी थी, राइट, कि मोहम्मद को बुरा भला कह दिया था, ठीक है। तो फिर आप मुझे बताएं कि क्या कौन सा मुसलमान जो है वो मुनाफिक नहीं है, क्योंकि वो कभी भी पिस्तौल की नाली के आगे से आके अपना कलमा बदल सकता है। किसने बदला आज तक? सर आपके लोगों ने क्या, मैं तो नहीं आपको, बोलूंगा। मैं अगर आपको दिखाऊं कि आपके सहाबा अकराम ने बदला, तो फिर आप क्या करेंगे? और मोहम्मद ने कहा था नेक्स्ट टाइम अगर तुम मुझे गालियां भी दे तो कोई मसला नहीं है, क्या करेंगे आप? तो वो कोई वो साहबी जो सा है, वो कोई साहिल जैसा होगा। नहीं नहीं, साहिल जैसा नहीं, उसको नबी के साथ, नबी ने उसको इजाजत दी कि अगर दोबारा भी तुम्हें ये वाला मसला हो, तो तुम मुझे झुटला सकते हो, गाली भी निकाल सकते हो। अब मुझे बताएं कि नबी सच्चे हैं या आप सच्चे हैं? नहीं, तुमने उस दिन कलमा पढ़ा, तुमने अपने मजहब के साथ ईमानदारी नहीं की। नहीं, मैंने मजहब की बात ही नहीं की थी उस वक्त। नहीं, देखें, पहले बताया। हर चीज मजहब के ऊपर नहीं ना होती, कुछ चीजें जेनेरिक भी होती हैं। अब मैं अगर आपको कह रहा हूँ कि मेरा दीन है, दीन आदम सीकरी एक्सेप्ट कर लें, तो इसका क्या मतलब है? नहीं, तुम फिर तो सच्चे मसीह नहीं हो ना, तुम क्यों? झूठे मसीह हो। आपको किसने कहा है कि इसका मतलब है झूठा मसीह होना? देखिए, मसीहत एक दीन तो है नहीं, आपको भी पता होना चाहिए, मुझे भी पता है, सारी दुनिया को भी पता है। वो दीन तो है नहीं, वो तो एक रिलेशनशिप है। मेरा रिलेशनशिप मेरे खुदा के साथ क्या है, इट हैज नथिंग टू डू विद एनीबडी एल्स, उसका किसी और से कोई ताल्लुक नहीं है, वो मेरा रिश्ता है। ठीक है, आपके जो बाप हैं और आपकी जो वालदा हैं, वो मेरे बाप और मेरी वालदा तो नहीं है ना। मैंने पहले भी समझाया था, मेरे माँ बाप तक ना पहुंचो। मैंने सबको समझा दिया था, तुम लोग फिर मेरे माँ बाप तक पहुंच रहे हो। मैंने आपके बाप और आपकी वालदा को कोई गाली दी है? मैंने कहा जो नहीं, तुम आपके लोग वालदैन हैं वो मेरे तो नहीं है ना, और जो मेरे हैं वो आपके तो नहीं है ना। नहीं, वो मेरे माँ बाप मेरे माँ बाप ही हैं। तुम्हारे माँ बाप एग्जैक्टली। तुम्हारे माँ सो बाप मेरा हैं। जो हेवनली फादर है वो मेरा है, तो मेरा उसके साथ रिश्ता है वो। तो लिहाजा रिश्ता होना और मेरी फॉलोइंग करना इज टू डिफरेंट थिंग्स। आप मेरे साथ मेरा कलमा पढ़ सकते हैं, उससे कोई मैं आपको दीन तो नहीं दे रहा ना। अच्छा, तुम अपना कलमा सुनाओ। ला इलाहा पढ़ो। नहीं, तुम सुनाओ ना। मैं तो अपने नहीं नहीं, नबी मेरे का पीछे कलमा पीछे पढ़ो, पढ़ूंगा। मेरे पीछे पीछे पढ़ो, दिल से ना मानो, ऊपर से पढ़ लो।
نہیں تم پڑھو نا. چلو پھر اگر نہیں پڑھنا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, پھر آپ سے اس ٹاپک پہ بات کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن مجھے بتائیں کہ ہر مسلمان منافق کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ قرآن چیپٹر نمبر 3 کی آیت نمبر 28 کو اگر ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہوا ہے کہ اگر تمہارے اوپر جان کا خطرہ آئے تو تم ہر قسم کی ترک کر سکتے ہو. مومنوں کو چاہیے کہ مومنوں کے سوا کافروں کو دوست نہ بنائے, اور جو ایسا کرے گا اس کا کچھ نہیں اللہ کے ہاں, مگر اس طریقے سے کہ تم ان کے شر سے بچاؤ کی صورت پیدا کرو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے, ایک شخص ہے, ٹھیک ہے, یہ دیکھیں اس میں آتا ہے جو سب ایمان کے بعد اللہ سے کفر کرے سوائے ان مسلمانوں کے جن پہ زبردستی کی جائے. جو شخص اپنے ایمان کے بعد اللہ سے کفر کرے سوائے ان مسلمانوں کے جن پر زبردستی کی جائے مگر ان کا دل ایمان کے ساتھ مطمئن ہو, تو بھائی اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ ہاؤ از دس پاسبل کہ آپ پھر بھی اس چیز کو مان رہے ہیں جو کہ آپ کو بیس آئیڈیالوجی آپ کو سکھاتی ہے کہ آپ جھوٹ بولیں, منافقت ظاہر کریں دنیا کے سامنے, دوستی رکھیں آپ کافروں کے ساتھ لیکن بس صرف دکھاوے کے لیے. تو کافر ہمارا اچھا کیا کر سکتا ہے؟ کافر تو مسلمان کی جان کا دشمن ہے. تو کافر کس نے آپ کو کہا کہ کافر آپ کی جان کا دشمن ہوتا ہے؟ نہیں, ساحل نے کتنے بندے مروائے, ہندوستان میں کتنے مسلمان مروا چلیں آپ دیے. ایسا کریں کہ مجھے ایک بندے کا ریفرنس دے دیں جس کو ساحل نے مروایا ہو, ورنہ پھر آپ نے ایک جھوٹ بول دیا. دیکھیں آپ یہاں پہ بیٹھ کے کچھ بھی بولتے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس کسی چیز کا جواز نہیں ہے. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ آپ جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں, کیونکہ آپ کو قرآن سکھاتا ہے کہ جھوٹ بولو. نہیں ورنہ نا اگر ساحل, آپ کے پاس ایک بھی ریفرنس ہوتا تو آپ وہ دکھاتے, ورنہ آپ جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں. کیوں جھوٹ بولتے ہیں اتنا؟ کیا ملے گا آپ کو اتنا جھوٹ بول کے؟ اللہ کو, اللہ کیسے سچا ثابت ہو جائے گا اس طریقے سے؟ پیسہ انسان کو سب کچھ کروا سکتا ہے. ساحل کو اگر کوئی بھائی 10 میں لاکھ نے روپے دے دے, کروا سکتا ہے یا نہیں کروا سکتا, اٹس ٹو سیپریٹ تھنگس. بات یہ ہے کہ کیا کہ نہیں کیا. اگر پیسہ انسان کو سب کچھ کروا سکتا ہے تو محمد کے پاس بھی بہت پیسہ آ گیا تھا, 20% ہر وار کا لیا, 49 وارز کی, بچیاں لیں, سب کچھ کیا, تو محمد نے بھی پیسے کے لیے سارا کچھ کیا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سپر چیٹ کس نے دیا پہلے یہ بتاؤ؟ حضرت محمد کو سپر چیٹ کی ضرورت نہیں تھی, وہ لوگوں کا لوٹ کا مار لیتا تھا. آپ کو پتا ہے قرآن کے اندر ایک سورت بھی ہے, اس کا نام ہے لوٹ کا مار. نہیں حضرت, جو سوال میں نے کیا بندے کا اگلے بندے کا میں نے بھی وہی سوال کہا ہے نا یہ تو. سر, محمد کو سپر چیٹ کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ وہ لوٹتا تھا. دیکھیں بدر سے پہلے 4 جنگیں لڑی اس نے, وہ جنگیں کیا تھیں؟ لوٹنے کی. جو سورہ تو انفال ہے وہ کیا ہے؟ لوٹ مار کا مال. کائنات کی ہر چیز جو ہے وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اچھا, کائنات کی ہر چیز نبی سارے کی ہے, تو لہٰذا وہ کوئی بھی چیز لوٹ سکتا ہے, رائٹ؟ کیونکہ وہ لوٹ, اسی کے لیے ہے. اس میں لوٹ کیا ہو گیا؟ بہترین. اگر آپ مجھے قرآن کی ایک آیت دکھا دینا کہ کائنات کی ہر چیز محمد کے لیے, تو میں یہ بات آپ کی مان لوں گا. تو ہماری جان بھی تو ان کی ہے نا. تو اپنی ہم جان دو نا, دوسروں کی کیوں لیتے ہو؟ اپنی جان اور اپنا مال دو نا, کافروں کا کیوں لیتے ہو؟ نہیں, بھائی تو ساحل نے تیری کس بیوی اور بہن بھی پھر رسول اللہ کی ہے. ہاں یہ بھی ہے, کیونکہ وہ ہے, اور نہیں سہل ہے. قرطبی لکھتے ہیں اپنی تفسیر کے اندر ان کی 16 privileges آف محمد. میں نے کئی دفعہ انگلش کے اندر بھی کیا ہوا ہے, اور اردو میں بھی ایک آدھ دفعہ میں نے چلایا تھا بہت عرصہ پہلے. 16 privileges میں سے ایک privilege یہ ہے محمد کو کہ اگر کسی مسلمان کی بیوی کی طرف نظر اٹھا کے دیکھے, اسے پسند آ جائے, تو اس مسلمان کے لیے فرض ہے کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے تاکہ محمد اسے شادی کرے. کیوں بھائی؟ سچ بول رہا ہوں جھوٹ بول رہا ہوں؟ ثبوت دو نا تم, ایسے تو بندہ بولتا رہے گا نا, ثبوت کے ساتھ کون. سر آپ مجھے بتائیں, کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ میں نے کوئی چیز بولی ہو اور میں نے وہ دکھایا نہ ہو؟ نہیں, انسان ثبوت بھی دے نا. اب آپ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں, آپ کس حد تک بھی جا سکتے ہیں. یہ دیکھیں سر, یہ آپ کے سامنے جو لکھی ہوئی ہے بات, ٹھیک ہے, الاشرا 10ویں privilege, یہ کیا ہے کہ اگر محمد کی بسر پڑ جائے کسی عورت کے اوپر, علی امرا, واجب علی زوجہا کے طلاق کہا, تو واجب ہو جاتا ہے اس کے زوج پہ, اس کے خاوند پہ, کہ وہ اس لڑکی کو طلاق دے دے. وحل لہ نکاح, تاکہ محمد اس سے نکاح کر لے. اس کو ہم ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انگریزی میں, نہیں بلکہ مجھے اردو میں بھی مل گئی ہے, یہ نہیں پکڑیں. میں مطلب جس وقت رب چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا, یہ دیکھیے, یہ اردو میں دیکھ لیں, پیور اردو میں. آپ پاکستان سے ہیں, آپ دیکھیں یہ اردو میں ٹرانسلیشن میں نے تو نہیں کی, آپ لوگوں نے کی ہوئی, آپ کے اسکالرز نے کی ہوئی ہے. یہ دیکھیے میں زوم کر رہا ہوں یہاں پہ تاکہ کھلے طریقے سے پڑھا جا سکے. جب آپ کی نظر کسی عورت پر پڑ جائے, اس عورت کے خاوند پر طلاق دینا واجب ہو جاتا ہے اور آپ کے لیے نکاح کرنا حلال ہو جاتا ہے. جی سر, یہ کیا سیم پرویلیج سیم ہے آپ کے محمد صاحب کی؟
تو وہ عورت کتنی خوش نصیب ہے, کتنا اس کا مقام ہے, کتنا جی سر, کتنا ان کا مرتبہ ہے. جی سر, جو عورت ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں جا رہی ہے, جی سر. اس سے زیادہ خوش نصیب کون ہو سکتا ہے؟ لیکن سر اب یہ دیکھیں نا, آپ کتنے بد نصیب ہو گئے کہ آپ کی عورت ہے, اس پہ محمد نے نظر ڈالی. اب آپ کے لیے لازم ہے کہ آپ اپنی بیوی کو طلاق دے دیں, چاہے آپ اسے جتنا مرضی پیار کرتے ہیں, چاہے اس کی کوکھ میں آپ کا بچہ ہے, یا چاہے اس نے ایک بچہ جن دیا ہوا ہے آپ کے لیے. اب آپ کو اسے طلاق دینی تاکہ محمد اسے ڈنگی ڈنگی فرمائیں, یا چلے جب سیکس فرمائیں, یا سیکس سے مبارکہ فرمائیں, یا جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں, جو بھی ورڈ آپ یوز کرنا چاہتے ہیں. اب کیسا لگے گا کہ آپ کی بیوی, اب جس کے ساتھ آپ تھے, پیار سے شادی کیا تھا, 2-3 سال آپ کے ساتھ رہی ہے, اب ایک دوسرے بندے کی نظر پڑ گئی اور آپ کو طلاق دینی پڑ گئی ہے کہ تاکہ دوسرا شخص اب اس کے ساتھ بستر پہ سوئے. ہاؤ ول یو فیل؟ نہیں, وہ تو نورانی مخلوق ہے نا. آقا کریم جب نہیں, نور بات اندر تھا نا, آقا اوپر تو ماس بوٹی ہے نا, اوپر تو ماس بوٹی ہے نا. دیکھیں ان کے دانت بھی ٹوٹے تھے نا, خون بھی نکلا تھا نا, تو خون نکلنے سے پہلے فرشتوں نے آگے پکڑا تھا نا تاکہ زمین پہ نہ گرے, اور پھر کچھ لوگوں نے بھی اپنے خون ان کے ہاتھ رکھ دیا تھا نیچے. تو نور تو اندر تھا نا, اوپر تو ماس بوٹی تھی. اب وہ جو ماس بوٹی ہے آپ کی بیوی کی سوراخ کے اندر جا رہی ہے, کیسا لگے گا آپ کو, کیسا فیل ہوگا آپ کو؟ جب بات میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ آ جائے تو کوئی رشتہ نہیں ہے, پھر کوئی رشتہ کسی سے میرا نہیں. کوئی رشتہ نہیں ہے. بہترین بہترین بہترین. تو اس کا مطلب ہے, چاہے اگر تمہاری سخی بہن بھی میری بیوی ہو, میں اس کو بھی کوئی پھر میرا رشتہ میری نہیں ہے. سکی بہن جو ہے نا بیوی نہیں بن سکتی آپ کی, کیونکہ وہ آپ سے بغیر تو کبھی بیوی نہیں بنے گی. یہ تو ایک بڑی سمپل سی بات ہے نا. لائک ایک ہسبینڈ سلیکٹ کرنے کے لیے کچھ چیز ہوتی ہے, اس کا ایک چیز ہوتی ہے, اس کا نام ہوتا ہے غیرت. کہ چاہے انسان کے پاس ایجوکیشن نہ ہو, اس کے پاس شکل و صورت نہ ہو, اس کے پاس ایسا نہ ہو, ایٹ لیسٹ غیرت ہونی چاہیے. تو جو آپ کی غیرت ہے وہ مر چکی ہوئی ہے. تو آپ کے ساتھ تو میرا خیال ہے کہ گلی کی کتی کو بھی شادی نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ آپ کی غیرت مر گئی ہوئی ہے. تیری ماں کتی دیا بچہ, تیری ماں وہ بیوی تو نو پھر محمد پریگننٹ کی ماں بناتا کو لانا سر. سر وہ تو محمد کی ماں کو لن گیا تھا, اچھا سا گیا تھا, اندر تک گیا تھا, اور 10 لوگوں کا گیا تھا پروبیبلی, تو محمد ہوا تھا, کیونکہ 4 سال پہلے محمد کے والد صاحب کی وفات ہو گئی ہوئی تھی. تو ساحل صاحب یہ سر حالت ہے سر. ختم ہو گیا. بہرحال ماجد صاحب مزہ آیا آپ سے بات کر کے, نیکسٹ ٹائم آئیے گا. یعنی آج بھی اگر محمد صاحب زندہ ہوتے اور کوئی مومن حضرات جو ہے, مومن حضرت, ان کی بیوی پہ اگر نظر آ جاتی رسول اللہ کی, تو اس شخص کے لیے لازم تھا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے, تاکہ رسول اللہ کے لیے وہ حلال ہو جائے. سر یہ میرا آرٹیکل ہے, اس کا نام ہے محمد دا گریٹسٹ پروفٹ, اور میں بتاؤں یہ میں نے کب کا لکھا ہوا ہے, اس کے اوپر کب سٹریم کی تھی. یہ سر نومبر 1 2019 کو یہ آرٹیکل میں نے لکھا تھا. اور جب میں فیس بک کے اوپر سٹریمز کرتا تھا اس زمانے میں یہ میں نے اس آرٹیکل کے اوپر سٹریمز کی تھی. لائک امیجن کرو 2019 میں اس آرٹیکل پہ میں سٹریمز کرتا تھا. اور بہرحال میں نے 2020 کے بعد آرٹیکل بھی نہیں لکھے ہوئے, مجھے لکھنے چاہیے, کافی پڑھے ہوئے ہیں, مجھے لکھنے چاہیے, میں نہیں لکھ رہا, سٹریمز ہی کرتا ہوں صرف. لیکن یہ سر نومبر 2019 کا آرٹیکل ہے, اور اس کے اندر میں نے سارے ریفرنس ود دا لنکس دیے ہوئے. یہ دیکھو لنکس کے ساتھ دیے ہوئے, شیعہ تفسیر کے اندر, سنی تفسیر کے اندر, عربی امیج تاکہ صحیح طرح پڑھ لو, ٹیکسٹ تاکہ اگر سرچ کرنا کر لو, اس کے علاوہ انگریزی کی اس کی ٹرانسلیشنز. میرا مطلب ہے ڈیٹا میں نے لوگوں کے لیے کھول کھول کے رکھا ہوا. یہ لنک بھی شیئر کر دو ایڈم صاحب, چیٹ میں لنک شیئر میری کر ویب دو. سائٹ کے آرٹیکلس, میرے ویب سائٹ کے آرٹیکلس ہیں یار. جن لوگوں کو میری ویب سائٹ کا نہیں پتا یار, میں حیران ہوں کہ انہیں نہیں پتا. یہ لے پکڑے, ہاں. لیکن میں کب سے جو ہے نا وہ بلکہ نومیر نے ڈال دیے. تو یعنی اٹس بین لائک وٹ, یہ 2023 جا رہا ہے, 19 20 21 22 23 5 ایئرز ہو گیا. اس سے پہلے 5 ایئرز پہلے کا لکھا ہوا میں نے. دس از دا ریالٹی. اتنی محنت کرنے کے لیے ایڈم صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, ہم سب آپ کے شکر گزار ہیں. ارے سر دھنیہ واد سر, تھینک یو. کچھ سپر چیٹس لے